बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। किसी को इमरान खान का बल्ले का निशान चाहिए, किसी को इमरान खान का वोटर चाहिए। बस अगर नहीं चाहिए तो इमरान खान नहीं चाहिए, माइनस कर दें, वाह जी, इमरान खान को निकालें तो ही हम जीत सकते हैं। लेकिन फिर इमरान खान का जो सियासी रिसोर्स है उसके ऊपर भी नजर है और इस चीज का अंदाजा है कि ग्राउंड के ऊपर इमरान खान का रिसोर्स कैसे मौजूद है और इमरान खान के अलावा सियासी इक्वेशन मुकम्मल नहीं होती। आपने देखा, मैंने आपको बताया कि आज फजलुर रहमान भी कहीं ना कहीं ये कहने के ऊपर मजबूर हुए कि देखिए, मेरा सियासी मुखालिफ जेल में हो, मैं उसके खिलाफ तकरीर करूं, मुझे ये बर्दाश्त नहीं है। ये सारे के सारे जिसको कहते हैं ना ऑप्टिक्स होते हैं कि देखे जी, मैं तो उसके मैंने तो ये बात भी की, मैंने वो बात भी की। अब उस चीज के बाद पीपल्स पार्टी मुसलसल जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद की बातें करती है और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर बिलावल जरदारी ने एक बार फिर कहा है। ये सिर्फ पीपल्स पार्टी के बिलावल जरदारी नहीं है बल्कि जो उनकी दीगर लीडरशिप है वो भी कमोबेश इस ख्वाहिश का इजहार करती है। अगर आपको याद होगा तो नदीम अफजल चंद ने कहा था कि मैंने अपनी पार्टी को कहा था कि अगर पंजाब में आपको एंटी नवाज जो वोट बहुत बड़ी तादाद के अंदर है वो वोट लेना है तो आपको पीपल्स पार्टी को आगे निकल के पीटीआई के साथ इत्तेहाद करना पड़ेगा। तो उनके मुताबिक अगले रोज ही उनके वालिद को, चंद साहब को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन ये तो है पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश। आज क्या हुआ? अब जो बिलावल जरदारी है उन्होंने कहा जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ेगी। पीटीआई से 9 मई के वाकयात में मुलव्विस लोग माइनस हो गए तो उनके साथ इत्तेहाद के बारे में सोचा जा सकता है। अब पहली बात यह है कि तहरीक इंसाफ की कोई मजबूरी नहीं है कि वो इत्तेहाद करे बिलावल जरदारी के साथ। हाँ, बिलावल जरदारी की मजबूरी जरूर पंजाब में हो सकती है कि पंजाब में उनको अगर स्पेस चाहिए, कुछ जगह चाहिए, कोई सियासी कबूलियत चाहिए तो जाहिर है कि वो चाहेंगे कि हमें तहरीक इंसाफ के साथ हो। और तहरीक इंसाफ का प्रॉब्लम यह है कि तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी या नून लीग के साथ इत्तेहाद नहीं कर सकती। उसकी वजह यह है कि उनकी पूरी की पूरी जो इस वक्त जदोजहद है या जो पूरे का पूरा इस वक्त सियासी आर्गूमेंट है वो इन दो सियासी जमातों के खिलाफ है। और ये दोनों सियासी जमातें जो हैं वो कहीं ना कहीं एक हैं। मिसाल के तौर के ऊपर अगर इलेक्शन डिले होना था तो इलेक्शन डिले होने के बाद ऊपर अगर मुस्लिम लीग नून इलेक्शन डिले करना चाहती थी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उससे क्या मुख्तलिफ किया? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी तो वही किया और इलेक्शन जो है वो मुलतवी हो गया। और अगर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन मुलतवी होना था तो पीपल्स पार्टी तो उस हुकूमत में शरीक थी, मुस्लिम लीग नून भी उस हुकूमत में शामिल थी। तो बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी और नून लीग को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ही नजर से देखती है और देखना भी चाहिए। और उसके बाद जो है ये बनता ये है कि वो आगे किस तरह से करती है। और तहरीक इंसाफ का वोटर इन्हीं जमातों से तो तंग है जो कहते हैं कि इन जमातों ने कुछ नहीं किया और इमरान खान जो है वही उसकी वजह बन सकती है। अच्छा, अब मैं आपको ये तो मामला हो गया, आपको बताना चाहता हूं। और दूसरी जानिब सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ को सियासी मैदान से आउट करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। वो जो गाड़ियां चलाने वाला मामला है उसके अंदर हमाद अजहर साहब हो गए, मियां असलम इकबाल साहब हो गए और हसन न्याजी जो है उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया है। बिल्कुल ठीक है, इश्तिहारी करार दें। अब जरा 21 तारीख को भी एक इश्तिहारी पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं कानून की नजर में जो है, तो क्या हिम्मत होगी उनकी तरफ बढ़ने की, उनको गिरफ्तार करने की? किसी की मजाल तो हो उनकी तरफ देखे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अब उनकी वहां पे एक ताकत का जो निजाम है वहां पे कबूलियत हो गई है, सो उनको कोई जरूरत नहीं है। उधर आज जरताज गुल ने भी उसी तरह से वीडियो पैगाम जारी किया। सिर्फ जरताज गुल नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर लोग हैं वो भी कुरान पाक हाथ में थाम कर अपना जो बयान है वो रिकॉर्ड करते हैं, फिर कौम के सामने रखते हैं और वो बताना कौम को ये चाहते हैं कि देखिए जो मामलात हुए उनसे हमारा इस लिहाज से इमरान खान ने किसी किस्म की कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी थी और हमें कोई हुक्म नहीं दिया। अब कोई कुरान पाक के ऊपर हाथ रख के ये बयान दे या हल्फन बयान दे तो मुझे नहीं समझ आती कि आप उस चीज को कैसे नहीं मानेंगे या मैं क्यों ना मानूं या कोई और क्यों ना माने। अब मैंने इसके ऊपर कल भी बात की थी कि मिसाल के तौर पे वो शख्स अगर गलत भी कह रहा हो, वो झूठ भी कह रहा हो, वो उसके खुदा का मामला है,
میرے سامنے تو قرآن پاک کا تقدس ہے، میں تو کم از کم ایک بہت ہی گناہگار قسم کا مسلمان ہوں، میرے میں تو ہمت اور جرت نہیں ہے کہ میں کوئی ایسی جو ہے وہ چیز کہوں کہ میں نہیں کر سکتا. تو میرے لیے تو وہ بڑی مقدم قرآن پاک چیز ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ ہمارے تو کوئی بھی اس کے اوپر وہ جھوٹی قسم بھی کہے تو ہم تو بطور مسلمان اس کو پھر ماننا پڑے گا. اچھا، ایک جو صداقت عباسی صاحب ہے وہ گھر آئے، ان کی ایک ویڈیو ریکارڈ ہوئی، اور ویڈیو ریکارڈ ہونے کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت سوالات اٹھے. لوگوں نے کچھ نے کہا جی وہ تو غائب نہیں ہوا تھا، اپنی مرضی سے گیا ہوا تھا، آ گیا. پھر نے کہا جی ویڈیو بنانے کی کیا ضرورت تھی، گھر والے تو اس کو ملنا چاہیے تھا. پھر کس نے کہا ویڈیو بنائی کس نے ہے، یہ بنوائی گئی ہے. اب خبر اس وقت یہ ہے کہ جو شعیب شاہین صاحب ہیں، جو تحریک انصاف کے ترجمان حال ہی میں مقرر ہوئے ہیں، وکیل ہیں، ان کے مطابق صداقت عباسی کی فیملی سے ملاقات کرائی گئی ہے. ملاقات کے دوران ان کی ویڈیو بنائی گئی ہے اور پھر ان کو واپس لے جایا گیا ہے. واپس پھر لے جانے کا کیا مقصد ہے؟ پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ویڈیو پورے اہتمام کے ساتھ بنائی گئی ہے، اور ویڈیو کے بعد یہ سارا کچھ ہوا ہے. چلیں اس کو دیکھ لیتے ہیں، یہ اس کا کیا مقصد ہو سکتا ہے. آنے والے دنوں میں پھر مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی، یا کہیں ایسا تو نہیں ہے ایک بار پھر ان کا انٹرویو ریکارڈ ہونا ہو، کیونکہ عادل شاہ زیب والا انٹرویو تو ڈان نے نہیں چلایا، تو کسی اور چینل کے اوپر کہیں اور کوئی کامران، شاید کہیں کوئی اور دنیا نیوز جو ہے وہ موجود ہو، تو چلے ان کو یہ چیزیں جو ہے وہ دے دیتے ہیں. تو میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ مریم نواز لگتا یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جلسوں کو لے کے کوئی بڑا ہی چیلنج قبول کر بیٹھی ہیں. پچھلے اتوار بھی ایک جلسہ تھا، تو اس اتوار ایک بار پھر مریم بی بی جو ہے انہوں نے کل ٹھوکر نیاز بیگ جو لاہور کا علاقہ ہے اس کے قریب ایک جلسہ جو ہے وہ کرنے کا اعلان کیا ہے، اور بتایا یہ گیا ہے کہ جی 20 ایکڑ کے اوپر مشتمل. چلے اس پر ایک اچھی بات ہے جو میں آج جلسہ گاہ کا مجھے اندازہ ہوا، وہ یہ ہے کہ کھلی گراؤنڈ ہے اور اس کے اوپر پنڈال سجایا گیا ہے، بڑا سٹیج بھی لگا ہوا ہے وہاں پہ. اب ان کے مطابق یہ قومی اسمبلی کا حلقہ این 135 بنتا ہے، تو بتایا گیا جی 20 ایکڑ پر مشتمل یہ پنڈال ہے، اور ان کے مطابق مسلم لیگ نون کا دعویٰ یہ ہے کہ 20,000 کرسیاں ہم نے لگا دی ہیں. یعنی یہ لگانے والی بات بھی نہیں، اور 20,000 کرسیاں لگی ہوں تو وہ بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے. اگر تو مسلم لیگ نون واقعی ہی کل کو بہت بڑا اجتماع کرنے جا رہی ہے، تو پھر ظاہر ہے خاکسار کی یہ ذمہ داری ہے کہ خاکسار کل گراؤنڈ میں پہنچے اور آپ کو گراؤنڈ سے وہاں پہ دکھائے کہ کتنے لوگ ہیں اور لوگ کہاں سے آئے ہیں، پھر لوگوں سے بات کی جائے. تو انشاءاللہ یہ ذمہ داری بھرپور طریقے سے ادا کریں گے اور آپ تک پہنچ جائے گی. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ کل جو جلسہ رکھا گیا ہے اس جلسے کے سلسلے میں بتایا گیا ہے کہ کرسیوں کا انتظام تو ہے ہی، ساتھ کھانے کا بہت وسیع انتظام کیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ جناب کل ذرا کچھ چکن وکن بھی کھلایا جائے گا، نان شان بھی ساتھ ہوں گے، آپ کوک کے شوقین ہیں، پیپسی ویپسی پینا چاہتے ہیں وہ بھی ملے گا، اور کھانا ملے گا ٹیبل کے اوپر. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آگے پیچھے تو آپ کو اپنے ٹیبل کے اوپر بیٹھنا پڑے گا، ٹیبل کے اوپر کھانا والا ملے گا. اور کھانا ملنے کے بعد کھانا کب ملتا ہے؟ کھانا ظاہر ہے کہ جب مریم بی بی خطاب کر چکی ہوں گی تو اس کے بعد ہی کھانا ملے گا. تو اس لیے آپ کو تقریر بھی پوری سننی پڑے گی، اور تقریر سننے کے بعد کھانا آپ کے ٹیبل کے اوپر آ جائے گا، تو آپ کو اپنی سیٹ سے اٹھنے کی کوئی جو ضرورت ہے وہ نہیں ہے. اب معلوم نہیں ہے کہ یہ جو ایک پلان یا حکمت عملی ہے اس جلسے کو کامیاب بنانے کے پیچھے وہ کتنی کارگر ثابت ہوتی ہے، لیکن کوئی قباحت نہیں ہے. اگر مسلم لیگ نون سمجھتی ہے، ان کے اوپر پہلے ایک ٹھپا ہے بریانی والا، اگر وہ بریانی سے کل چکن قورمے کے اوپر جانا چاہتے ہیں، نانشا ساتھ کھلانا چاہتے ہیں، اور ذرا باعزت طریقے سے کارکنوں کو بیٹھ کے کہنا چاہتے ہیں کھانا کھائیں، اور وہ کھانا کھائے. کل سیف الملوک کھوکر، بلکہ آج سیف الملوک کھوکر ان کے صاحبزادے نے وزٹ بھی کیا ہے، اور کل اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا خیال ہے کوئی بری بات نہیں ہے. انشاءاللہ کل پہنچیں گے اور آپ کو وہاں پہ اصل گراؤنڈ کی رپورٹ دکھائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.